अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में एंड द न्यूज़ सां गॾु मां आहियां जो मेज़बान मेराज हबीब। मुल्क में मुसलसल आम माण्हू ते महांगाई जो तूफ़ान वाज़े तौर ते नज़र अचे पियो ऐं हर भेरे अवाम खे इहो ॿुधायो वेंदो आहे त हुक्मराननि जी मजबूरी आहे जंहिंजे करे हू आम माण्हू ते वधीक टैक्सिस मड़नि था ऐं इहो सिलसिलो मुसलसल जारी आहे। माज़ी जूं हुकूमतूं हुजनि या ही PDM जी हुकूमत हुजे, सूरत हाल साॻी नज़र अचे थी। साॻियो ई साइकिल आहे जेको हर भेरे असांखे नज़र अचे थो ऐं जेके अञा ईंदड़ ॾींहं आहिनि उहे पहिरियां वारनि ॾींहंनि खां वधीक ख़तरनाक नज़र अचनि था। IMF सां मुआहिदे जे लाइ $1 अरब जे लॻभॻि जेका रक़म पाकिस्तान खे मिलणी आहे उन लाइ 9 ॾींहं पाकिस्तान में टेक्निकल ॻाल्हियूं हलियूं। उन बाद पाकिस्तान खे इहो चयो वियो त तव्हांखे हाणे फ़ैसिला करणा आहिनि। उन बाद असां ॾिठोसीं फ़ैसिलनि जी शुरूआति थी ऐं काल्ह हुकूमत पारां मिनी बजट पेश कई वई। उन मिनी बजट वसीले तक़रीबन हर शइ महांगी थी वई आहे ऐं GST टैक्स 17 मां 18% कई वई आहे। उन सां गॾोगॾु फेडरल एक्साइज़ ड्यूटी समेत मुख़्तलिफ़ जेके टैक्सिस आहिनि उन्हनि जी भरमार असांखे नज़र अचे पई। हुकूमत IMF सां इहो पिणु मुआहिदो कयो हो त पेट्रोलियम लेवी ते 855 अरब रुपया आम माण्हुनि खां वसूल कया वेंदा। गैस जी क़ीमतुनि में बि 72% ताईं इज़ाफ़ो कयो वेंदो। बिजली जी क़ीमतुनि जी बि साॻी सूरत हाल हूंदी ऐं उन वसीले तक़रीबन हर शइ मुल्क अंदरि हिन वक़्तु असांखे महांगी नज़र अचे पई ऐं उन में इज़ाफ़ो थींदे नज़र अचे पियो। पेट्रोल जी क़ीमत में हिकु भेरो ॿीहर काल्ह इज़ाफ़ो कयो वियो आहे ऐं हीउ सिलसिलो मुसलसल असांखे नज़र अचे पियो। ग़ुर्बत जी लकीर खां हेठि जेके माण्हू हुआ उन्हनि जे तादाद में मुसलसल इज़ाफ़ो थिए पियो ऐं हाणे मिडिल क्लास बि ग़ुर्बत जी लकीर खां हेठि अचण जो सिलसिलो नज़र अचे पियो ऐं मुसलसल मुल्क अंदरि सूरत हाल ख़राब नज़र अचे पई ऐं का पॉलिसी का वाज़े हिकमत अमली हुकूमत वटि हिन वक़्त ताईं नज़र नथी अचे। सभ खां पहिरियां ॾिसूं था अवाम जो कहिड़ो हाल आहे। अचो त ॾिसो। गरीब वीचारा वञनि केॾा ज़ाहिरिया पंहिंजा बचा मारींदा, जा चोरी कंदा, ॾींदा भाइयूं पेट्रोल पंपनि खे, जा पाण खे मारींदा, ॿियो छा कंदा। रोज़ महंगाई करे थो, रोज़ तेल वधाए थो, असां पुॼी नथा सघूं। गरीब माण्हू मज़दूरी कयूं था, का छा वठी छा वठूं। असांजे लाइ त वहल करे असांजा बचा बुख ते वेठा नी, असां काॾे वञूं। रोज़ ई महंगाई, रोज़ तेल महांगो थिए थो, गरीब माण्हू काॾे वञे, असां बचा बुख ते वेठा नी। ख़ुदा जी नवाज़ शरीफ़ जी हुकूमत खे चई वञे पेट्रोल घटाए। महंगो छा करे माण्हू कमाए 500, उन में 1000 रुपया में अटो वठे, छा वठे। उन को माण्हू पोइ ख़ुदकशी करे या पिनी खाए। पिनण में बि केरु नथो ॾे सर, पर हुकूमत असांखे वधीक पिने थी पई। ख़ुदा जी मार पए न, पेट्रोल घटि करे नथा, असां टैक्सी मोटरसाइकिल हलाईंदा आहियूं, तेल विझायूं या अटो वठूं, काॾे असां पूरा थियूं। अटो भी महंगो थी वियो, तेल भी महंगो थी वियो, गरीब माण्हू काॾे वञे, किरायो सफ़ा आहे ई कोन। करणु चाहियूं था त पेट्रोल घटायो, असां आवाम परेशान आहियूं, राशन ई नथा खाई सघूं, तेल वारी आवाम परेशान आहे। पाण अॼु जे प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे वीडियो लिंक ज़रिए जॉइन कयो आहे पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट आहिनि मोहतरम जनाब आसिम सजाद अख्तर साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आसिम साहब, सबसे पहले तो मुझे बताइएगा, ज़ाहिर ये कोई पहली दफ़ा नहीं है और अनफॉर्चुनेटली ना ही ये आखिरी दफ़ा है। 4 माह बाद फिर से IMF के बाद पाकिस्तान को जाना है। मजबूरी तौर पर आप किस तरह से सूरत हाल देख रहे हैं? क्या कोई नीयत आपको नजर आती है हुकूमत की, या इस वक्त जो हुक्मरानी जो जमातें कर रही हैं उनकी हो कम से कम कि किस तरह से मुल्क की पॉलिसी बनानी है और किस तरह से मुल्क को आगे लेकर जाना है? जी, नीयत तो उनकी मेरा ख्याल है बड़ी साफ नजर आती है कि वो वही करते रहेंगे जो वो करते आ रहे हैं। बमाए IMF के पास जाना, कर्जा लेना और उस कर्जे के इवज जो आपने देखा है कल से, जो फिर से एक बार फिर पेट्रोल, गैस और GST वगैरह में इजाफा करना, ये तो कोई आज की कहानी नहीं है, जैसे आप अभी तारुफ में कह रहे थे। और मेरा ख्याल है कि हमें अब नीयत और इनके आने जाने, मसलन अब जे वाली जब हुकूमत आई थी आज से कोई 10 महीने पहले, तो बड़े गीत गाए जा रहे थे कि जमहूरियत की फतह हो गई है, ये हो गया है, वो हो गया है। लेकिन मेरा ख्याल है समझने वाली बात ये है, और हम जैसे लोग तरक्की पसंद बाएं बाजू के लोग तो अब अरसे से कह रहे हैं कि इन हुक्मरान जमातों में से एक आए एक जाए, और फिर उनके ऊपर जो बैठे हुए इस्टेब्लिशमेंट है ये तकरीबन एक ही यानी कि किश्ती के सवार हैं। आपस में इनकी लड़ाई जितनी मर्जी शिद्दत से आपको नज़र आती रहे, लेकिन मईशत के हवाले से वो कोई हमें मुतबादल नहीं दे सकते। तो ये मुतबादल क्या है वो भी मैं आपको बता सकता हूँ, लेकिन उससे भी बढ़ चढ़ कर जो हमें सोचने की ज़रूरत है वो ये है कि उस मुतबादल को लाने वाली कोई सियासी कुव्वत जब तक नहीं होगी, जो अवाम में से उठती नहीं है, जो अवाम के साथ जुड़ी भी नहीं है, तो ये तो हुक्मरान जमातें तो या तो कर्जा देने वाले इदारे के सामने जवाब दें,
یا اپنے بینک رولرز کے سامنے جواب دہ ہیں. تو اس لیے وہ تو کبھی بھی نہیں. ہم اگر دیکھتے رہیں اگلے 30 سال بھی دیکھتے رہیں گے تو مجھے تو یہ اس کہانی میں شدت ہی آتی ہوئی نظر آتی ہے, اس میں کوئی تبدیلی آتی ہوئی نظر نہیں آتی. سر جو ظاہر ہے اس وقت صورتحال جس کا آپ نے ذکر کیا اور یہ پہلی دفعہ بھی نہیں, ہم نے ہر دفعہ اسی طرح کی صورتحال دیکھی ہے. اب جو صورتحال ہمیں نظر آتی تھی پہلے, چاہے وہ کس طرح سے بھی ایک سلسلہ چلتا تھا, اس دفعہ ہمیں اس لیے بھی تھوڑی مختلف نظر آئی ہے کہ آئی ایم ایف کا رویہ ہو, دوست ممالک کا رویہ ہو, اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں تو کوئی آپشن کم نظر آ رہے ہیں, آپشن مزید کم ہوئے ہیں اور واضح طور پر اس وقت وہ نظر آ رہا ہے. تو اس کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پالیسی اپنانے کی اس وقت ضرورت ہے کہ کم از کم جو عام لوگ ہیں اور جو سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں ان فیصلوں کی وجہ سے, وہ کچھ سوچ سکیں, وہ کوئی راستہ اختیار کر سکیں کہ کس طرح سے ملک کو آگے چلانا ہے؟ دیکھیں بس سیدھی سی بات ہے, آپ قرضہ اس لیے لیتے ہیں مسلسل چونکہ آپ کا خسارہ ہے, آپ کے اخراجات آپ کی آمدنی سے بہت زیادہ ہیں. تو دیکھیں اگر آپ نے اس سے نکلنا ہے, قرضہ لینے والی اس جال سے نکلنا ہے اور اس قرضہ دینے والے ادارے کی شرائط جو عوام دشمن شرائط ہیں ان سے آپ نے بچنا ہے, تو آپ کو یا تو اخراجات یا کم کرنے پڑیں گے یا آمدنی بڑھانی پڑے گی. اب آمدنی وہ کیسے بڑھاتے ہیں, جیسے آپ نے کل دیکھا کہ انڈائریکٹ ٹیکس لگا کر جو کہ عوام پر عائد ہوتے ہیں. آمدنی کی ٹیکس جو کہ امیروں پہ لگے, ریئل اسٹیٹ کے مافیا پہ لگے, زمینداروں اور جاگیرداروں پہ لگے, بڑی بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیوں پہ لگے یا صنعت کاروں پہ لگے, وہ تو کبھی بھی نہیں کرتے نا. اسی طرح جب آپ دیکھیں گے کہ اخراجات کم کرنے کی بات ہے تو اخراجات کم کس پہ کیے جاتے ہیں, ان چیزوں پہ جو کہ عوام کا تھوڑا بہت, جس پہ نہیں کہ کل کہا گیا کہ جی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پہ ہم نے 360 ارب سے 400 ارب بڑھا دیا. یہ 40 ارب لگتا زیادہ, لیکن جب آپ اس کو فی کس کریں گے تو بالکل ہی 2-2.5 ہزار روپے کا ایک فرق پڑے گا کسی ایک گھرانے پہ. مثلاً جو ہم قرضوں کی واپسی پہ جو کتنا خرچہ کرتے ہیں, یہی تو میں آپ سے پہلے کہہ رہا تھا کہ ان چیزوں کو اگر آپ نے تبدیل کرنا ہے تو ان حکمرانوں سے یہ توقع نہیں رکھی جا سکتی, کیونکہ یہ آج جہاں تک لانے والے گزشتہ کئی دہائیوں سے انہی پالیسیوں کا جو کہ نہ اپنے آمدنی پر ٹیکس لگاتے ہیں, نہ اپنے آسائشوں کو کم کرتے ہیں, اور نہ ہی یعنی کہ عوام دشمن اور پالیسیوں کو وہ روک تھام کے لیے وہ تیار ہیں. تو اس لیے میں نے آپ کو کہا کہ اگر آپ نے بنیادی تبدیلیاں لانی, کوئی ایسی پالیسیاں لانی جو عوام کے فائدے میں, مثلاً زرعی اصلاحات, آپ زمینیں تقسیم کریں, مثلاً آپ جیسے میں نے کہا دفاعی اخراجات کم کریں, آپ ہندوستان, افغانستان, ایران سے تجارت کریں, فلاح پر زیادہ خرچ کرنے کا موقع ملے. آپ مطلب بے شمار چیزیں ہو سکتی ہیں, آپ ریئل اسٹیٹ کو قابو میں کر سکتے ہیں, آپ یعنی کہ ایسے سوچنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے تو بہت ساری پالیسی ہیں, لیکن یہ بے سود ہیں یہ پالیسیوں کا بار بار کہنا ان لوگوں کو جو کہ کبھی بھی نہیں ان پر عمل درآمد کرنے کے لیے تیار ہوں گے. سر جو ظاہر یہ صورتحال جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں, آنے والے سالوں میں عوام کی سوچ کی حد تک کوئی بہتری آئے گی کہ متبادل کے طور پر, یا پھر جو ایک ہمیں سیاسی ڈھانچہ ملک کے اندر نظر آتا ہے اس میں کوئی تبدیلی ہوگی؟ ظاہر آپ یوتھ کے ساتھ انٹریکٹ ہیں اور وہاں پر آپ کو کوئی اس وقت نظر آ رہا ہے کہ اس صورت میں کم از کم اس پوری صورتحال کے بعد عوام کچھ سوچنے پر مجبور ہوں یا پھر ان کی جانب سے کوئی تبدیلی کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں؟ نہیں دیکھیں, عوام تو سوچنے پر مجبور ہیں نا, جب آپ کو مسلسل مہنگائی میں اضافہ ہوتا ہے, بے روزگاری میں اضافہ ہوتا ہے, نوجوان جو کہ پڑھ لکھ کر بہت خون پسینے کی محنت کر اس کو روزگار میسر نہیں ہوتا, 25 ملین بچے تو پرائمری سکول سے ہی محروم ہیں. تو یہ تو سوچنے کی کیا ضرورت ہے, آپ کے حالات ہی اس طرح کے ہیں کہ آپ ہر روز اس پہ سوچتے ہیں. اصل سوال کئی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ میڈیا والوں سے بھی میری گزارش ہے کہ دیکھیں آپ کو دور رس پالیسیوں پہ, جیسے میں ابھی بات کر رہا ہوں, اس پر گفتگو کرنی چاہیے, نہ کہ یہ کہ عمران خان اور باجوہ کی لڑائی ہوگی, نہ کہ یہ کہ جی پی ٹی آئی آ گئی, پی ڈی ایم چلا گیا. آپ پالیسیوں پہ بات کروائیں تاکہ عوام کو مزید سوچنے کا موقع ملے کہ سیاست اگر کوئی دور رس ہوگی, عوام دوست ہوگی, تو ہم ایکچولی پالیسیوں پہ بات کر رہے ہوں گے, نہ کہ حکمرانوں کی آپسی لڑائیوں کی. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو ایک بہت بڑی کمی ہے جو کہ ماضی میں ہمیں بائیں بازو اور ترقی پسند سیاست کو ابھرنے میں ایک موقع نظر آتا کہ اسٹوڈنٹ یونینز ہوتے تھے, ٹریڈ یونینز ہوتے تھے, کسانوں کی تنظیمیں ہوتی تھیں. اب ان چیزوں پر پابندیاں لگ گئیں. تو یعنی کہ یہ ایک لمبی لڑائی ہے. ہم جیسے لوگ تو لڑتے آ رہے ہیں,
لیکن میرا خیال ہے کہ اگر ہر سوچنے سمجھنے والا انسان اپنا کردار ادا کرے گا تو پھر نوجوان نسل جو بیشتر ہمارے ملک کی بڑی آبادی ہے نا 65% جو ہے نا 30 سال سے کم ہے، تو ان کو سوچنا پڑے گا. پھر وہ ڈگڈگی کے پیچھے جیسے ایک پی ٹی آئی کی ڈگڈگی بجی کہ جی آئیں اور سارے کرپشن کو ختم کر دیں گے. اب 3-4 سال بعد وہ جو نوجوان بہت سارے اس ڈگڈگی کے پیچھے چل پڑے تھے ان کو بھی اب تو سوچنا پڑ رہا ہے نا کہ یار یہ تو اس طرح جادو کی چھڑی والے حل تو کام نہیں دے رہے. ہمیں دور رس پالیسیوں پر بحث کرنا اور ان کے بارے میں سوچنے کا ماحول بنائیں گے تو میرا خیال ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک ٹھوس ترقی پسند سیاسی متبادل بننے کا امکان بھی بڑھے گا. بہت شکریہ آپ کا عاصم سجاد صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. जेका हिन वक़्तु सूरत-हाल नज़र अचे पई मुसलसल हुकूमतूं कहिड़ियूं बि हुजनि ऐं फ़ैसिला साॻिया असांखे नज़र अचनि पिया ऐं जॾहिं बि IMF वटि हुकूमतूं वञनि थियूं त उन में जेका कर्ज़ जी वापसी आहे या जेके माज़ी में वरितल कर्ज़ आहिनि उन जो तरीक़ेकार इहो ई इख़्तियार कयो पियो वञे त अवाम मां कहिड़े तरीक़े सां पैसो कढणु पाण ते ॻाल्हाईंदे वक़्तु ब्रेक जो असां सां गॾु. प्रोग्राम में हिकु भेरो ॿीहर भलीकार मुल्क अंदरि जेका हिन वक़्तु सूरत-हाल नज़र अचे पई महांगाई जे हवाले सां साॻियो ई तरीक़ेकार आहे. माज़ी में बि इन तरह जी सूरत-हाल नज़र आई आहे, हिन भेरे बि साॻी सूरत-हाल नज़र अचे पई. मजमूई तौर ते जेका महांगाई आहे उन में इज़ाफ़ो ऐं अचानक सां ॾींहंनि में असांखे नज़र अचे थो. मुल्क अंदरि जेके माफ़ियाऊं आहिनि मुख़्तलिफ़ क़िस्मनि जूं माफ़ियाऊं उहे पंहिंजे तौर ते न सिर्फ़ु अघ शयुनि जा मुक़ररु कनि थियूं पर जीअं ई अञा के फ़ैसिला थियनि ई नथा, उन्हनि ते का इम्प्लीमेंटेशन ई नथी थिए त उन्हनि ते अमल दरामद शुरू थी वञे थो ऐं का हुकूमत नाले ऐं का इंतिज़ामिया नाले का शइ नज़र नथी अचे. जीअं ई मिनी बजट आई तीअं ई शयुनि में इज़ाफ़ो थियो. पेट्रोल जी क़ीमत में इज़ाफ़ो जो अञा बाज़ाब्ता तौर ते नोटिफिकेशन ई न आहे, उन खां अॻु पेट्रोल जी क़ीमत में इज़ाफ़ो नज़र आयो या मुख़्तलिफ़ जॻहियुनि ते पेट्रोल पंप बंदि असांखे नज़र ईंदा आहिनि. उन खां अलावा आम वापे जी शयुनि जा अञा अघ हुकूमत पारां मुक़ररु ई न कया विया आहिनि, अॻु में ई उन जूं क़ीमतूं वधायूं वियूं आहिनि. जेका हिन वक़्तु सूरत-हाल आहे उन बाबति पाण ॻाल्हाईंदासीं. असांखे वीडियो लिंक ज़रिए जॉइन कयो आहे नामेरा मुआशी माहिर आहिनि, इंडस्ट्रियलिस्ट आहिनि, मोहतरम जनाब मिर्ज़ा अख्तियार बेग साहब. बेग साहब अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए. बेग साहब सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा आसान अल्फाज में, ये कोई पहली दफ़ा नहीं है कि हम इस पर बात कर रहे हैं, इससे पहले भी हमने बात की है और ये साइकिल हमें मुसलसल नज़र आता है चाहे कोई भी हुकूमत हो और उसका तरीक़ेकार यही होता है कि अवाम पर बोझ डालना है और अवाम से टैक्स का पैसा निकालना है. आप क्या समझते हैं कि इसकी बुनियादी तौर पर वजह क्या है? देखिए, IMF ने जो हमारी माशी खामियां ने बताई थी उसमें उन्होंने कहा था कि आपके अखराजात बहुत ज्यादा हैं और बावजूद आप कोशिशों के उनको कम नहीं कर सके. और वो नजर भी आ रहा है कि 100 मेंबरान की आपकी काबीना है जो अनप्रेसिडेंटेड है. फिर भले सैलरी ना लें बट गाड़ियां और ट्रैवलिंग ये तमाम चीजें, तो अखराजात आपके अपना कम करें या हमें रेवेन्यू बढ़ा के दें इतना जो उसमें शॉर्टफॉल है. तो उसके लिए उन्होंने मुख्तलिफ उनको तजावीज दी थी कि आपका टैक्स टू GDP रेशो सिर्फ 10% भी नहीं है, 9% हो गया है. दूसरे ममालिक का 18 और 20% है. आप लोगों को टैक्स नेट में लाएं. आप वो लोग जो टैक्स नहीं देते उनको डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी की तरफ मजबूर करें. लेकिन ये तमाम आप जो खसारा कर रहे हैं इदारे हुकूमती, PIA, स्टील मिल, वापडा, रेलवे, उनको निचकारी करें, रिस्ट्रक्चर करें, बंद करें. लेकिन ये 500 अरब सालाना का बोझ हुकूमत के खजाने से हटाएं. फिर उन्होंने सर्कुलर डेट पे उनसे बात की थी कि जी आप बिजली की कीमत जो आपको पड़ रही है वो चार्ज नहीं कर रहे, आप सब्सिडी दे रहे हैं. एक्सपोर्ट इंडस्ट्री में गैस का उन्होंने ऑब्जेक्शन किया था कि जी आप सब्सिडी दे रहे हैं 74%, लिहाजा इनकी गैस की कीमतों में से सब्सिडी निकाल दी जाए, इनको भी नॉर्मल कीमतें चार्ज हो. ये सब चीजें उन्होंने जो वर्चुअल इनकी मीटिंग हुई थी IMF के साथ मंडे को, उसमें कहा था कि ये ड्राफ्ट है जी, ये अगर काबीना
اور پارلیمنٹ فائنینس بل کی شکل میں اس کو ایکسپٹ کرتی ہے تو ہمارا پروگرام ریوائیو ہوگا اور نیور. تو یہ ان کے پاس کوئی چوائس نہیں تھی. یہ پہلے تو انہوں نے بڑی کوششیں کی کہ بھئی ہم ان پاپولر ڈیسیجن نہ کریں, ہم لوگوں کو ناراض نہ کریں, مہنگائی بڑھے گی تو لوگ برا بولیں گے, الیکشن کا سال ہے, ووٹ نہیں ملے گا وغیرہ وغیرہ. لیکن ایک ایک دن جیسے گزرتا گیا, کیونکہ اصولی طور پہ تو نواں جائزہ نومبر میں ڈیو ہو گیا تھا. نومبر, دسمبر, جنوری. اور بیگ صاحب اس میں مجھے یہ بتائیے گا, جو آپ نے کچھ چیزیں بتائی ہیں, ظاہر ہے آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, عام لوگ بھی جانتے ہیں. اس وقت جو کیبنٹ کی تعداد کا آپ نے ذکر کیا, اس کے علاوہ جو شاہی اخراجات اس ملک کے اندر جو لوگوں کو مل رہے ہیں اور ان کی تعداد ہمیں ہزاروں میں نظر آتی ہے. پیٹرول فری ہے, پروٹوکول ہے, اور جو اخراجات ہیں وہ اسی طرح سے سب کچھ چل رہا ہے. کس طرح سے پیسہ بن رہا ہے, پھر کس طرح سے باہر جا رہا ہے, اور کس طرح سے جو مختلف مافیاز ہیں وہ اس ملک میں کام کر رہی ہیں. تو یہ کیا آئی ایم ایف کو نظر نہیں آتا, یا پھر حکومت اس پر عمل درآمد اس لیے نہیں کر رہی کیونکہ وہ کسی نہ کسی حد تک ان چیزوں میں شامل بھی ہیں؟ آپ کے سوال کا جواب جو اسٹریٹ میں دوں گا وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کو بالکل نظر آیا, اور آئی ایم ایف نے ہر میٹنگ میں اس کو پوائنٹ آؤٹ کرا ہے کہ آپ کے اخراجات جو ہیں وہ بڑے ہیں کم ہونے کے بجائے, اور یہ ان پروڈکٹیو اخراجات جو غیر پیداواری جسے کہتے ہیں آپ, ان کو آپ کٹ ڈاؤن کریں, مراد کو کٹ ڈاؤن کریں, پیٹرول کی جو سیلنگ دی ہوئی ہے آپ نے اس کو کم کریں, نئی گاڑیوں کا پابندی لگائیں وغیرہ. لیکن یہ حکومت اس وقت اس لیے نہیں کر سکتی کہ نیشنل اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن ہے, لہٰذا انہوں نے اپنے کینڈیڈیٹس کو ناراض نہیں کرنا ہے, اور یہ ان کو اکوموڈیٹ کر رہے ہیں. یعنی اگر وعدہ کیا تھا کسی سے, بھائی تمہیں وزیر بنائیں گے یا مشیر بنائیں گے, تو اب یہ کہتے ہیں کہ جی 8-10 مہینے ہم ان کو ناراضی کو ان کی دور کر کے ان کو بنا دیں. لیکن ان کو یہ مطلب کچھ 100 لوگوں کو ناراض نہیں کر سکتے, پر 22 کروڑ عوام کے اوپر یہ فیصلے لیے جائیں. لیکن ان کو یہ احساس نہیں ہے کہ اخراجات جو ہیں وہ آپ کے کئی گنا بڑھ گئے ہیں, جس سے قرضے لیا جا رہا ہے, اور بیرونی قرضے جو ڈالر میں ادائیگی ہوتی ہے اس کے لیے فنڈز نہیں ہے. 2.9 بلین ڈالر تک رہ گئے ہیں, جو 15 دن کا مشکل سے ہمارے امپورٹ کے بل کو برداشت کر سکتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں ہیں. اب انہوں نے فائنلی ایگری کر لیا کہ اچھا جی ہم آپ کے آگے ہتھیار پھینک دیتے ہیں اور ہم آپ کے تمام شرائط پورے کر لیتے ہیں. تو یہ منی بجٹ آیا, اس میں 170 روپے کے تو نئے ٹیکسز ہیں جو لگائے گئے ہیں, جس میں سگریٹ پہ ہے ایکسائز ڈیوٹی, سیمنٹ پہ ہے وہ بڑھائی 2 روپے کر دی ہے. اس کے بعد پیٹرول کی قیمت 22 روپے بڑھ گئی ہے, ڈیزل کی قیمت 20 روپے بڑھ گئی ہے. اب 182 روپے کا پیٹرول, یہ کبھی انپریسیڈنٹڈ سوچا نہیں تھا. پیٹرول بڑھتا ہے تو کرائے بڑھتے ہیں, تو مہنگائی آتی ہے, کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتیں بڑھتی ہیں. پھر روپے کی بھی ویلیو یہی ہے کہ 270 روپے پہ پہنچ گیا تھا. وہ آئی ایم ایف کی جو بات چیت چل رہی ہے اس کی وجہ سے نفسیاتی طور پہ لوگ ڈالر نہیں اٹھا رہے, تو وہ اب 265 پہ آیا ہے. لیکن آپ 270 روپے میں زرعی اجناس, کھانے پینے کی اشیاء امپورٹ کر کے کیسے سستے دیں گے؟ میرا تو تمام زندگی اسی معاشرت میں گزری ہے. معاشرت کے اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے میں بالکل صحیح بات کرنے جا رہا ہوں کہ ہماری معاشرت جو 33% مہنگائی پہ آ چکی ہے, ہماری انفلیشن افراط زر جس کو آپ کہتے ہیں 33% پہ آ گیا ہے, اور نیئر فیوچر میں 35% کی فورکاسٹ ہے. یہ مہنگائی آدمی کو اس لیے بری طرح سے پیٹ رہی ہے کہ ہم نے اپنی انکم ان کی نہیں بڑھائی. آج یہ جو منی بجٹ ہے اس میں کہیں آپ نے یہ نہیں سنا کہ پینشن بڑھا دی ہے یا تنخواہیں بڑھا دی ہیں, یا 10% جو بجٹ میں ہوتا ہے آپ ہر سال مجھ سے اس پہ رائے لیتے ہیں, وہ کچھ نہیں تھا. تو آپ نے ٹیکسز لگائے, آپ نے بجلی کی قیمت بڑھائی, گیس کی قیمتیں بڑھائی, آپ نے پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں بڑھائی, اور آمدنی وہی ہے, بلکہ یہ جو سپلائی چین متاثر ہوئی ہے, بلکہ جو آپ کی را مٹیریل خام نہیں آ رہا ہے, ڈائز ہیں, کیمیکل ہیں, پولیسٹر فائبر ہیں, مین میڈ فائبر ہیں, گاڑیوں کے کمپوننٹس ہیں, ان سے پروڈکشن متاثر ہوئی ہے.
اور बेरोजगारी जिसकी वजह से लोगों को जॉब से हटाया गया। डेनम में और टेक्सटाइल में मैं जानता हूं कि हर मिल में 30-40% प्रोडक्शन, 50% प्रोडक्शन। ज़ाहिर भाई साहब, जो आप इस वक्त सूरत हाल बता रहे हैं, ज़ाहिर अब अगर निचली सतह तक देखा जाए तो आम लोगों की सूरत हाल इंतहाई ख़राब है और ये सिलसिला हमें कोई पहली दफ़ा नज़र नहीं आ रहा। इससे पहले भी हमने इसी तरह की सूरत हाल देखी है। IMF का मैंने जैसे आपसे जिक्र किया, हुकूमत ने बजाय इसके कि जो शाहाना अखराजात हैं उनको कम किया जाए, अवाम पर टैक्सों का बोझ हुकूमत की जानिब से डाला गया। आपको कोई रास्ता नजर आता है कि किस तरह से मुल्क इस सूरत हाल से निकल रहा है? जैसे आपने जिक्र किया, पहले हम देखते थे टेक्निकल बातचीत के बाद कम से कम कंफर्मेशन हो जाती थी कि कर्ज मिल जाएगा। इस दफा ये कहा गया कि टेक्निकल के बाद ये फैसले हैं जिनका आपने जिक्र किया, इन पर पहले अमल करें, उसके बाद ये पॉलिसी मीटिंग्स में मामलात जाएंगे। तो IMF का रवैया सख्त है। पहले ही हमने सऊदी अरब के हवाले से ये देखा कि $3 अरब उन्होंने दिए थे कि ये रिजर्व्स आपने रखने हैं, वो इस्तेमाल कर लिए, जिसका आपने जिक्र किया कि $2.9 बिलियन इस वक्त बचे हैं जो रिजर्व्स हमें नजर आते हैं। तो ये जो सूरत हाल, ये अगर 4 माह के बाद फिर से ज़ाहिर पाकिस्तान को जरूरत है 4 माह के बाद फिर से IMF के पास जाना है, तो उस वक्त क्या सूरत हाल होगी? देखिए, 10 रोजा मुज़ाकरात थे हमारे और मंडे को इनका वर्चुअल सेशन हुआ है टेलीफोन पे। और दूसरी चीज ये है कि उन्होंने 1 मार्च तक की इनको डेडलाइन दी दी है कि आप साइन करके और पार्लियामेंट से फाइनेंस बिल की शक्ल में इसको पास करा लेते हैं तो हमारा प्रोग्राम रिवाइव होगा और वो बोर्ड की मीटिंग में लेके जाएंगे जो IMF की है मार्च में। और अगर 1 मार्च तक आप नहीं करा सके तो हम आजाद, आप आजाद। लेकिन ये मैसेज अभी से, जब IMF से मुज़ाकरात हो रहे हैं तो रैंकिंग एजेंसीज, जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज ने पाकिस्तान की रैंकिंग कम करना शुरू कर दी है। फिच ने आज CCC पॉजिटिव को CCC- कर दिया है, मंफी रैंकिंग कर दी है। उससे पहले मूडीज ने, स्टैंडर्ड पुअर पहले ही वो कर चुके हैं। लिहाजा जितना दिन IMF को आप देंगे उतने माशी हालात और खराब होंगे, आपके रिजर्व और कम होंगे और वो डॉलर के दरवाजे जिससे डॉलर आ सकते हैं वो बंद रहेंगे, जिसमें डोनर्स एजेंसी है, वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक और इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक है, और दोस्त ममालिक सऊदी अरेबिया, इमारात और चाइना है। अभी आपको बतलाऊं मैं, जनवरी 2023 से जून 2023 तक $7 बिलियन हमने कर्जों की अदायगियां करनी है। उसमें $3 बिलियन चाइना के हैं जिनके लिए अभी से रोल ओवर की उनसे बात कर रहे हैं। तो आप IMF जब तक एग्रीमेंट बहाल नहीं होता ये दरवाजे बंद रहेंगे, न दोस्त ममालिक का रोल ओवर होगा, न डोनर्स एजेंसी के फंड्स आएंगे हमारी अप्रूव लिमिट के अगेंस्ट भी। लिहाजा मैं समझता हूं कि ये पिछले गार्बेज हुकूमतों का जमा होते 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 हमने सस्ती बिजलियां दी, हमने सस्ते पेट्रोल दिए, हमने गैस को आधी कीमत पे घरेलू सार्फिन को दिया और हमने गर्दिशी कर्जे बढ़ाते रहे, हम खराजात बढ़ा के खसारा बढ़ाते रहे। हमने बजट खसारा भी बढ़ाया, करंट अकाउंट खसारा भी बढ़ाया, तिजारती खसारा भी बढ़ाया। अब IMF ने जो इस बार जिस दूरबीन से देखा है हमारा बैलेंस शीट, हमारा मीजानिया, जिस चश्मे को लगा के उन्होंने देखा है, उसमें उन्होंने अगला पिछला तमाम गार्बेज और इकोनॉमिक मेस को निकाल कर रखा है और कहा कि सबको अभी सही करना है। गार्बेज तो ये सही नहीं हो रहा ना। देखें जो इस वक्त सूरत हाल है जिसका आपने जिक्र किया, 7 से 8 अरब पाकिस्तान को डॉलर वापस करने हैं। IMF ने यह भी कहा कि जून तक आपके रिजर्व्स 16 अरब के करीब होने चाहिए। अवाम के ऊपर महंगाई का बोझ भी डाल दिया गया। कम से कम कोई राह तो नजर आए इस वक्त कि किस तरह से आगे हमने जाना है या फिर किस तरह से आगे सूरत हाल चलेगी? सूरत हाल तो वही उसी तरह से नजर आ रहा है, फर्क सिर्फ यही आया कि अवाम के ऊपर बोझ डाल दिया गया है। मिनहाज शॉर्ट टर्म तो कोई सूरत हाल मेरे नजर में नहीं है। लॉन्ग टर्म और मीडियम टर्म में हम ये कर सकते हैं कि हमने उन शोबों को जिनको नजरअंदाज किया,
उन जो अहमियत के माए यानी ज़राअत का शोबा है उसको आप रिवाइव करें। ज़राअत में हम खुद कफील हों, खाने पीने की अशिया जो इम्पोर्ट कर रहे हैं वो मुकामी तौर पर पैदावार उसके करके आप न सिर्फ अपने आप को सेल्फ सफिशिएंट बने बल्कि एक्सपोर्ट करें, जो पहले करते थे, कोई नई चीज में नहीं बदला रहा, लेकिन आपने उस सेक्टर को नजरअंदाज किया। इसी तरह $10 बिलियन की हमने ये खाने पीने की अशिया, $4 बिलियन की जिसमें शामिल है खुर्दुनी तेल, $2 बिलियन की चाय ये मंगा के पी गए हम, वो अब नहीं चल सकेगी। अब आपको मुकामी तौर पे जो चीजें हैं वो पैदा करके ज़राई अजनास में कम से कम खुद कफील होना पड़ेगा। दूसरी चीज जो इन्होंने कही है उनको कि आप मुतबादिल तवानाई पैदा करें, आप अफोर्ड नहीं कर सकते फर्नेस ऑयल से और LNG गैस के ऊपर इंपोर्ट करके 270 या 265 रुपए के डॉलर पे आप बिजली सस्ती नहीं दे सकते। आप हवा से, आप सोलर से, आप कोयले से, आप न्यूक्लियर से, आप हाइड्रो से बिजली पैदा करें जो ज़राए आपके मुल्क में है। अब ये इन पर है कि ये जो उन्होंने रिफॉर्म्स मांगी है, एनर्जी सेक्टर में रिफॉर्म इन्हें बताई हैं और रेवेन्यू फाइनेंस सेक्टर्स में रिफॉर्म्स बतलाई हैं, ये तमाम चीजें उस पर अमल दरामद करें। लेकिन अगर ये उन रिफॉर्म्स पे नहीं अमल करके जो IMF ने इनको बताई हैं और उस पर अमल दरामद करने के लिए उन्होंने गवर्नमेंट का हिस्सा बनाया है, तो फिर आप 6 महीने के बाद फिर IMF के प्रोग्राम फिर इससे ज्यादा मजीद खराब सूरत हाल होगी, शराइत करेंगे या डिफॉल्ट आप अपने आप को डिक्लेयर कर देंगे। बहुत शुक्रिया आपका मिर्जा अख्तियार बेग साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग। जेका इन वक्त सूरत हाल नज़र अचे पई हुक्मराननि जी नाअहली ऐं मुल्क अंदर जेका अशराफिया आहे उन्हनि जे शाहाननि ख़र्चनि जे करे मुल्क जी ही सूरत हाल पैदा थी आहे। माफ़ियाउनि जो राज हर पासे वाज़ह तौर ते नज़र अचे पियो। जेके हुक्मरान इक़्तिदार में वेठल आहिनि उन्हनि खे आणण वारा उन्हनि सभिनी जे ज़िंदगियुनि ते को असर इन सॼी सूरत हाल जो नथो पवे ऐं नई अॻ में पियो आहे। साॻियो ई साइकिल आहे, साॻियो ई तरीक़ेकार आहे जेको मुसलसल रिपीट थींदे नज़र अचे पियो। मुल्क अंदर का कंहिं हद ताईं हिकु उमेद इहा नज़र अचे त घटि में घटि को रस्तो इख़्तियार कयो वञे त कहिड़े तरीक़े सां अॻिते जे लाइ इस्लाहत आणियूं आहिनि, कहिड़ा रिफॉर्म्स आहिनि जिन ते अमल दरामद करणो आहे, उहो नज़र नथो अचे। मिनी बजट आई आहे, पेट्रोल जी क़ीमतुनि में इज़ाफ़ो थियो आहे, उन खां पोइ अञा वधीक इहो इम्कान आहे त शयुनि में अञा वधीक इज़ाफ़ो थींदो ऐं महांगाई हिन वक़्तु 35% ताईं तक़रीबन पहुची चुकी आहे। करोड़े माण्हू गुरबत जी लकीर खां हेठि ज़िंदगी गुज़ारण ते मजबूर आहिनि। मिडिल क्लास जो वॾो तबिक़ो जंहिंजो वॾो तइदाद मुल्क अंदरि आहे उहो इन वक़्तु महांगाई सबबि ज़हनी मरीज़ वारी कैफ़ियत में असांखे नज़र अचे थो। हुक्मराननि खे जेके नाअहलियूं उन्हनि जे करे अवाम जी ही सूरत हाल आहे ऐं साॻियो तरीक़ेकार मुसलसल असांखे नज़र अचे पियो। इन सां प्रोग्राम जो ॼाणी त पोइ पंहिंजे मेज़बान मेराज बि ॾींदा इजाज़त।